बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज 21 मई है, दिन है जुमेरात का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर। अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। दोस्तों, ख़बर ये है कि शेर अफजल मरवत साहब ने एक दरख्वास्त आईनी अदालत में दायर की, और वो इमरान खान के बारे में क्या कह रहे हैं और उन्होंने क्या मौक़िफ़ अपनाया, एक सज़ा याफ्ता शख्स की बात के ऊपर अमल ना किया जाए, ये माजरा क्या है और क्या इनके ऊपर इल्ज़ाम है और क्या इनका मौक़िफ़ है, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूँगा। और क्या ऐसे रॉन्ग नंबर्स की अब पार्टी में जगह है। आज जुमेरात का दिन था, मुलाकात का दिन था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन क्यों नहीं गए और सिर्फ वो लोग हमें अडयाला के बाहर नज़र आए, नाके पर जिनको रोक लिया गया, जिनका नाम लिस्ट में शामिल था। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों जुमेरात के इस महाज को मुकम्मल तौर पे उन्होंने खाली छोड़ा। और दूसरी तरफ पार्लिमानी कमेटी का एक इजलास हुआ है और पार्लियामेंट हाउस के अंदर, और पार्लिमानी पार्टी इस हवाले से, अपोजिशन लीडर और बाकी लोग जो उसमें मौजूद थे, कल के हवाले से क्या फ़ैसला किया गया ये भी आपको बताएंगे। और दोस्तों, अजब करप्शन की गज़ब कहानी, और पाकिस्तान में 40 अरब का डाका डालो, 2 अरब वापस करो और तुम्हारे गुनाहों को और तुम्हारे जराइम को हमेशा के लिए मिटा दिया जाएगा। ये माजरा क्या है, इससे भी पर्दा उठाएंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर काकरोच पार्टी, ये काकरोच पार्टी क्या है और लॉन्च करने वाले कौन हैं और लाखों की तादाद में लोगों ने मेंबरशिप क्यों ली, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। और फिर ईरान अमेरिका जंग के हवाले से कुछ अपडेट्स हैं, इसे भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और जो मुसद्दा है वो ईरानियंस के पास है, जिसके ऊपर किसी भी वक्त एक रद्द-ए-अमल आ सकता है, और अगर ऐसा रद्द-ए-अमल आया जो अमेरिका को कबूल नहीं होगा तो फिर क्या होगा। दोस्तों, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये खबर दें कि आज जुमेरात का दिन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुलाकात का दिन था, और जो लिस्ट दी गई उसमें जितने लोगों के नाम शामिल थे वो आज अडयाला के बाहर गए, लेकिन उन्हें हमेशा की तरह नाके पर रोक लिया गया और आगे जाने की इजाज़त नहीं दी गई। ये होना ही था, और किसी सूरत भी ये मुलाकात की इजाज़त अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट की तरफ से नहीं दी जाएगी, क्योंकि अडयाला का सुपरिटेंडेंट वो इस वक्त हाई कोर्ट के जज से भी बड़ा बन चुका है, और जिन लोगों के वो हुक्म के ऊपर चल रहा है उनका हुक्म माना जाएगा, ना कि अडयाला जेल से बाहर जो अदालतें हैं उन अहकामात को तस्लीम किया जाएगा। दोस्तों, अहकामात के बावजूद ये मुलाकात नहीं करवाई गई और नाके पर रोक लिया गया। और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यौम मुलाकात मंगल को मनाती है बहनों के साथ खड़े होकर, इससे इमरान खान रिहा नहीं होंगे। आपको ये दबाव मुसलसल बढ़ाना होगा, और अगर आप मंगल और जुमेरात दोनों दिन ही ये दबाव डालने में कामयाब हो जाएं तो यकीनन एक रास्ता, एक ब्रेक थ्रू हो सकता है। दोस्तों, दूसरी तरफ से पूरी कोशिश है, और वहाँ पर डेली आपको कोई ना कोई इमरान खान के खिलाफ एक नया केस या फिर एक नई हिकमत अमली नज़र आएगी। पाकिस्तान में अदालतें, जस्टिस डोगर साहब की जो अदालतें हैं वो क्या कर रही हैं वो आपके सामने है। खान साहब के केसेस को अभी लगाया जाए, अपील अभी हम सुनेंगे। और जब आपके कंट्रोल में अदालत का ये महाज नहीं था तो इमरान खान की पूरे 1 बरस ये अपीलें, इनको एंटरटेन नहीं किया गया, सज़ा मौतली के मामले को एंटरटेन नहीं किया गया, क्योंकि इसमें अब आपको फ़ायदा नज़र आ रहा है और आप उसके ऊपर मोहर लगाना चाहते हैं। तो आपने इन तमाम केसेस को पहिए लगा दिए, इन तमाम केसेस को पर लग गए। मैंने आपको ना पिछले कुछ हफ्तों में एक चीज़ आपके साथ शेयर की थी, और मेरी असेसमेंट क्या थी कि पाकिस्तान की हुकूमत इस अदालत से मोहर लगवाकर आईनी अदालत की तरफ जाना चाहती है, और फिर हुकूमत ये कहेगी कि जनाब ये अदालतें इमरान खान को सज़ा देती हैं, इसमें पाकिस्तान की हुकूमत का कोई ताल्लुक़ नहीं है। दोस्तों, आज एक स्टेटमेंट आई, और ये आज़म नज़ीर तारड़ साहब की स्टेटमेंट थी। इससे पहले भी इस किस्म की स्टेटमेंट्स आती रही, लेकिन आज़म नज़ीर तारड़ का बोलना, यानी जो लीगल माइंड्स इस वक्त पूरी ये जो हिकमत अमली तय कर रहे हैं, वो आपको क्या बताते हैं, वो ये बताते हैं कि जनाब ये मामला अदालतों में है और पाकिस्तान यानी एग्जीक्यूटिव का इनसे कुछ लेना देना नहीं है। जो बात, जो प्लानिंग इनके जहन में थी, अब उनकी ज़ुबान पर भी आ रही है। और आईनी अदालत से अगर इमरान खान की सज़ा को उसी तरह अपहेल्ड रखा जाता है तो फिर उन्हें कहना शुरू कर देना है कि देखें, पाकिस्तान की अदालतों का ये फैसला है, हम इसमें किसी किस्म की इंटरफेरेंस नहीं कर सकते। कोर्ट एंड कोर्ट आज़म नज़ीर तारड़, इमरान खान के मुकदमात अदालतों में है, एग्जीक्यूटिव बराह रास्त कोई रिलीफ नहीं दे सकती। आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं। पंजाब हुकूमत अगर चाहे ना तो एक ऑर्डर काबीना के फैसले से इमरान खान को रिहाई मिल सकती है, लेकिन वो कभी भी ऐसा नहीं करेंगे।
एग्जीक्यूटिव अगर चाहे तो ये रास्ता निकल सकता है। खैर एग्जीक्यूटिव की औकात क्या है यहाँ पे पाकिस्तान में, और ताकतवर हल्के जो उनको कहते हैं वो करते हैं, लेकिन जो असेसमेंट थी हमारी कि कुछ दिनों के बाद हुकूमत ये कहना शुरू हो जाएगी, जो उनका प्लान है कि भाई हम कुछ नहीं कर सकते, एग्जीक्यूटिव कुछ नहीं कर सकती। पाकिस्तान की अदालतों ने इमरान खान को ये सज़ा दी, तो आज उनके जो जहन में बात थी अब दोस्तों इनकी ज़ुबान पर भी है। दोस्तों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने आज एक पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया और उसमें कुछ अहम फैसले किए गए, और कल जुमे के दिन जो एहतजाज की जो हिकमत अमली है इसके ऊपर तबादला ख्याल किया गया। देखें अचकज़ई साहब तो सिर्फ एक सेरेमोनियल रोल प्ले कर रहे हैं, तहरीक तो तहरीक इंसाफ के वर्कर ने चलानी है। इस पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास बुलाया गया अपोजिशन और तमाम इत्तेहादी, इस पर कितने लोग शामिल होंगे? असल स्ट्रेंथ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, तो तहरीक इंसाफ को ये फैसला करना होगा आप पार्टी में रहते हुए एक दबाव डालें। अब इसके अंदर हिकमत अमली क्या है? सड़कें ब्लॉक की जाएंगी, शटर डाउन हड़ताल है, या इसके अलावा पहिया जाम हड़ताल होगा? क्या किया जाएगा? इस हवाले से किसी किस्म की कोई हिकमत अमली वाज़े जो है वो नहीं की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहीं से आके मार खा जाती है, क्योंकि आपके पास एक मौका था, आपने सड़क ब्लॉक करके, और जब आप अडयाला जा रहे थे, खैर सड़क तो हुकूमत ने ब्लॉक की, लेकिन आपने अपनी प्रेजेंस को रजिस्टर्ड करवाया। और तहरीक इंसाफ के ऊपर मेरे मालिक का ख़ास करम यह है कि जब भी लोग सड़कों पे निकलते हैं ना, तो हुकूमत के हाथ पांव फूल जाते हैं, और फिर उन्हें एफसी को, रेंजर्स को, पुलिस वालों को, कानून को, अदालतों को, जजों को इस्तेमाल करना पड़ता है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 3 दफ़ा मैदान में आई, सड़कों पर निकली, उसके बावजूद लोग मुतनफ़िर हो गए आपसे, सब कुछ हुआ, लेकिन आज भी जब भी तहरीक इंसाफ के वर्कर को कॉल जाती है तो वो निकल आता है इमरान खान के लिए, इमरान खान के नाम पर बहनों की कॉल के ऊपर वो निकलता है। तो आपको इस प्रेशर को मेंटेन करना है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोस्तों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कभी भी नहीं करती, अपने हाथ से ये तमाम मौके गवा दिए जाते हैं। अब ये जो पूरे मुल्क में इन्होंने एहतजाज की कॉल दी है, इसका लाएमल क्या होगा सिंध के लेवल पर, पंजाब के लेवल पर? और मेरा फोकस पंजाब है। आप KPK में मुल्कगीर हड़ताल नहीं कर सकते, आपको पंजाब के अंदर फोकस करना होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगर अपना रिवाइवल और स्ट्रीट मूवमेंट अगर आपने इसे किसी मंतकी इंजाम तक पहुंचाना है, तो आपको अपनी पंजाब के अंदर जो प्रेजेंस है वो शो करनी होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दोस्तों रॉन्ग नंबर्स के एक्सपोज होने का मौसम जारी है, और एक और साहब मज़ीद एक्सपोज हुए, पहले भी एक्सपोज थे, और शेर अफजल मरवत साहब ने अपने ही पार्टी के लीडर जिसके नाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर वो आए, जिसका वोट उनको मिला, मैंडेट उनको मिला, वो अब इमरान खान के खिलाफ एक मुहिम चला रहे हैं। अब इन्होंने एक दरख्वास्त दी है। ये दरख्वास्त क्या है कि शेर अफजल मरवत ने सोहेल अफरीदी की बतौर वज़ीर तैनाती कलदम करार दिलवाने और अली मीन गंडापुर को दोबारा वज़ीर के ओहदे पर बहाल कराने के लिए आइनी अदालत से रुजू कर लिया। शेर अफजल मरवत ने दरख्वास्त में लिखा कि इमरान खान एक सज़ा याफ्ता नाअहल शख्स है, उसके दबाव पर अली मीन गंडापुर से लिए गए इस्तीफ़े की कोई आइनी और कानूनी हैसियत नहीं है। अच्छा, इसकी ना इंटरप्रटेशन क्या हो रही है? देखें, जब भी कोई दरख्वास्त लिखी जाती है तो उसमें लिखा जाता है रिस्पॉन्डेंट नंबर 1, रिस्पॉन्डेंट नंबर 2, रिस्पॉन्डेंट नंबर 3। मैंने इस दरख्वास्त को पढ़ा है, इसका ना जो सेक्शन है ई, अगर आप उसकी प्रेयर का सेक्शन को ई को जाकर देखें तो उसमें लिखा हुआ है कि ऑल द रिस्पोंडेंट्स फ्रॉम एक्टिंग अपॉन और एग्जीक्यूटिंग एनी फर्दर political or constitutional directives issued by any disqualified person or unlawful derecognized political entity concerning the governance of the province of the Khyber Pakhtunkhwa। और वो कह ही रहे हैं कि एक शख्स जो कॉन्स्टिट्यूशनली फिट नहीं, सजा याफ्ता है, और उन्होंने इसमें एक हवाला भी ये दिया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वर्सेस द वर्कर्स पार्टी PLD 2012, और उसका उन्होंने हवाला भी दिया। और वो ये कहते हैं कि एक शख्स द पॉलिटिकल फ्रेंचाइज एंड डेमोक्रेटिक चॉइस ऑफ द इलेक्टोरल कैन नॉट बी सब्जेक्ट टू द एक्स्ट्रा जुडिशियल डिक्टेशन ऑफ इनकार्सरेटेड और डिस्क्वालिफाइड पर्सनस, कि भाई एक ऐसा शख्स जो सजा याफ्ता है जेल में, उसके फैसलों के आप ताबे पाकिस्तान के इलेक्टोरल कॉलेज को, अवाम को और मैंडेट को नहीं कर सकते। तो ये सवाल ज़रा मरवत जाके पूछो ना। अब तो मेरा दिल करता है कि इसे मरवत ही कह के हमें बुलाना है, शेर अफजल मरवत। शेर ऐसे नहीं होते, ये वो शेर है जिसने सब कुछ पाकिस्तान में इमरान खान के नाम पर हासिल किया, और आज वो इमरान खान की जमात का नाम इस्तेमाल करता है। अगर तुम वाकई शेर हो और अपने नाम के साथ तुम शेर लगाते हो, तो ऐसा काम करो मरवत भाई, जाओ जाकर पाकिस्तान की आवाम की अदालत में दोबारा पेश हो जाओ, करो मैंडेट दोबारा हासिल करो, अपने नाम पर, अपने बलबूते पर हासिल करो। और तुम अगर वाकई बहुत मकबूल हो और तुम अलीमा खान को कहते हो कि आप एक हुक्म करें, अलीमा खान एक हुक्म करें, मैं देखें अडयाला के बाहर जो रास्ते बंद कर दूंगा, और हमने पहले भी किया,
تو جاؤ جا کر اپنی جماعت بناؤ، جس طرح پاکستان میں اقرار الحسن نے بنائی، جواد نے بنائی، باقی لوگ بھی کوشش کریں، تم بھی ایک جماعت بنا لو. چھوڑو عمران خان کی جماعت کو، کیا رکھا ہے اس جماعت میں؟ یہ تمہارے شاید لائق کی جماعت نہیں ہے. تم نے اس مینڈیٹ کا جو حال کیا وہ آج پاکستان کی عوام دیکھ بھی رہی ہے، اور تم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ ایک ایسا شخص جو تم نے ریفرنسز اس میں کوٹ کیے، جو قانون کی باتیں لکھی گئی، وہ تمام چیزیں عمران خان کی طرف اشارہ کرتی ہیں. اب لیٹس سی کہ اس کے اوپر بریسٹر گوہر یا باقی لوگ کیا ریئیکشن دیں گے. بریسٹر گوہر نے تو اس دن کہہ دیا تھا، اس نے کہا تھا کہ جب سوال ہوا کہ آپ کیا شیر افضل مروت کو پارٹی میں واپس لے رہے ہیں، لوگوں کو مسئلہ چاہیے ہوتا ہے نا، تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ یہ فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے. دیکھیں یہ فیصلہ ہو چکا، اور یہ مروت کی کرتوت ہیں، یہ اس کا پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے بارے میں جو اس نے باتیں کہی ماضی میں بہنوں کے بارے میں، اور ایون کہ خان صاحب کے خلاف باتیں ہی کرتا رہا، تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے. یہ پراکسیز ہیں، ان کو ایئر ٹائم ملتا ہے ٹی وی کے اوپر، کیونکہ عمران خان پر تنقید کرتے ہیں، بہنوں پر کرتے ہیں، اور یہ یقیناً پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے مفاد میں ہے، اور اس لیے اس کو یہ تمام لائم لائٹ جو دی جاتی ہے. تو اب پاکستان تحریک انصاف کو پریس کانفرنس کرنی چاہیے، کم از کم اس معاملے پر ایک سٹیٹمنٹ جاری ضرور کرنی چاہیے کہ شیر افضل مروت کی اس آئینی درخواست کا اور ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور شیر افضل مروت پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے. تو دوستو اس درخواست کا نہ ہی کوئی سر ہے اور نہ ہی کوئی پاؤں ہے. اب ایک اور کام یہ بھی ہوا ہے جی کہ سپریم کورٹ میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی ہسپتال منتقلی کا معاملہ، عمران خان کی قانونی ٹیم نے رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے خلاف چیمبر اپیل دائر کر دی ہے. چونکہ اعتراض یہ لگا تھا کہ جناب اس کے اوپر دستخط موجود نہیں ہے، تو جائیں جا کر دستخط آپ کروائیں. اب چیمبر اپیل کر دی گئی ہے، لیٹس سی کہ اس کو انٹرٹین کیا جاتا ہے، نمبر لگتا ہے یا نہیں لگتا. اور اس میں موقف یہ تھا کہ وکالت نامے پر دستخط کی اجازت نہیں دی گئی. وکلا نے متعدد بار اڈیالہ جا کر دستخط لینے کی کوشش کی، مگر رسائی نہیں دی گئی. پاور آف اٹارنی کوریئر کے ذریعے بھی بھجوائی گئی، مگر حکام نے تعاون نہیں کیا. مجبوری کے تحت درخواست اٹارنی کے ذریعے دائر کرنا پڑی. درخواست کو نمبر لگا کر باقاعدہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، اور یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے التجا کی جا رہی ہے. دیکھیں اس چیز کو نظر میں رکھا ہوا تھا جو جسٹس ڈوگر صاحب ہیں، انہوں نے جب یہ معاملہ جسٹس ڈوگر کی عدالت میں گیا اور وہاں پہ کہا گیا کہ ہمیں تو اجازت نہیں مل رہی وکالت نامے پہ دستخط کرنے کی، تو انہوں نے کہا جی کہ آپ ایسا کریں، آپ اس کے بغیر دائر کرتے آئیں نہیں عدالت کے اندر، اور اٹارنی پاور آف اٹارنی لے لیں. تو اس کے لیے بھی تو آپ کو جانا پڑے گا نا. پاور آف اٹارنی اگر میں نے یہاں سے کسی شخص کو پاکستان میں نامنیٹ کرنا ہو تو مجھے ہائی کمیشن میں جا کر دستخط کرنے پڑیں گے. وہاں پر کمیشن کے سامنے، ہائی کمیشن میں اتھارٹی کے سامنے دستخط کرنے پڑیں گے، پھر اس کو چیک کیا جائے گا، اور پھر وہ پاور آف اٹارنی جو ہے کسی کے نام جاری کی جاتی ہے. لیکن خان صاحب کے معاملے میں جو راستہ دکھایا جا رہا ہے، اور اس کو وہ بنیاد بنا رہے تھے کہ بھئی اگر آپ سپریم کورٹ جا سکتے ہیں اور وہاں پر ایک چیمبر اپیل کی درخواست کی جا سکتی ہے، تو پھر یہاں بھی کریں اور عمران خان کے اس کیس کو ہر صورت لگایا جائے. تو یہ ڈوگر صاحب نے ایک پورا پلان کیا اپنی عدالت کی حد تک، اور وہ مشورہ دیتے ہوئے ہمیں نظر آئے. دوستو ایک اور کام یہ بھی ہو رہا ہے کہ عمران خان کے خلاف ایک اور مقدمہ، اور بتایا جاتا ہے کہ اس میں جیل ٹرائل کا آغاز ہونے والا ہے، اور بینکنگ کورٹ کی طرف سے یہ ایک اشارہ دیا گیا، اور بینکنگ کورٹ کے جج ہیں عبدالغفور کاکڑ صاحب، انہوں نے فورن فنڈنگ میں عمران خان کے خلاف، اب ان کا بس چلے تو یہ مزید 300 کیسز عمران خان کے خلاف بنا کر انہیں ساری عمر جیل میں رکھے. لیکن کچھ فیصلے انسان کرتا ہے، لیکن ایک فیصلہ کرنے والی میری رب کی ذات ہے، اور ہوگا وہی جو میری رب کا حکم ہے. تو دوستو بہت جلدی یہ ظلم کا جو زمانہ ہے اس کا اختتام ہوگا عمران خان کی رہائی کے اوپر، اور بہت جلدی یہ سب کچھ ہوگا. دوستو میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دوں، اور اس ملک کی یہی حقیقت ہے کہ جب آپ حکومت پہ ہوتے ہیں تو آپ ایسے پروجیکٹس لانچ کرتے ہیں جس سے آپ کے خاندان کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے. آپ دونوں ہاتھوں سے ملک کو لوٹتے ہیں، اور پھر اس پیسے کو باہر پارک کر دیا جاتا ہے، جائیدادیں خریدی جاتی ہیں، اور ملک کے اندر جو ادارے ہیں وہ آپ کے انڈر ہوتے ہیں. آپ ان اداروں کے جو کرتا دھرتا ہے ان کو اپنے ہاتھوں سے لگاتے، تو وہ پھر آپ کے خلاف فیصلہ نہیں دیں گے. یہ پاکستان کے اندر صرف ایسا ہوتا ہے. اب تو خیر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی استثنا حاصل کرنا شروع کر دیا ہے، اور وہاں پر بھی یہ کام ہو رہا ہے. لیکن دوستو ایک کام یہ ہوا ہے کہ ایک کیس تھا جی، آپ کو یاد ہوگا، آپ نے نام سنا ہوگا کوہستان سکینڈل. ٹھیک ہے، کوہستان سکینڈل، اور پھر اس کی ویڈیوز آئی جس میں اربوں روپیہ آپ نے ریکور ہوتا ہوا دیکھا ہوگا، اس کے ویڈیو کلپس بھی ہیں اور سارا. اب خبر اب یہ آ رہی ہے جی کہ اس کے مرکزی ملزم نے ایک کنفیشن سٹیٹمنٹ دی. مرکزی ملزم سے اوور دا ایئرس ساز باز ہوا، اور اوبیسلی جو سسٹم کے اندر لوگ موجود ہیں جنہوں نے اس کیس کے اوپر نظر رکھی ہے، جنہوں نے اس کیس کو انٹرسپٹ کیا، اور پھر اس کے بعد انکوائری ہوتی ہے، ان کو معلوم تھا کہ پیسہ کتنا حاصل کیا گیا، اس میں بہت سارے بینیفیشری بھی ہوں گے. تو انہوں نے کیا کیا کہ ان لوگوں کے ذریعے
اس کیس کو اوور دا ایئرز چلایا اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ 40 ارب کی کرپشن ہوئی، 40 ارب کا یہ میگا سکینڈل تھا کوہستان کا، ٹھیک ہے جی. اور اس سکینڈل میں 1 ارب 33 کروڑ کے اثاثے سرنڈر کر دیے گئے مرکزی ملزم کی طرف سے. مرکزی ملزم نے کہا کہ جناب 40 ارب کا ٹوٹل ہے، میں آپ کو 1 ارب 23 کروڑ جو ہے وہ سرنڈر کر رہا ہوں، تو اس کے بعد اس کی جان جو ہے وہ چھوڑ دی جائے گی. یہ نیب کا یہ قانون تھا کہ ٹھیک ہے بھئی چوری کی ہے، اتنے پیسے واپس کر دو، باقی کہاں گئے کیسے ہوئے تو ہم تمہیں معاف کر دیں گے. انہوں نے باقاعدہ ایک قانون بھی نکالا تھا نیب کے اندر. اب خبر اب یہ آ رہی ہے کہ میگا سکینڈل کے مرکزی ملزم CNW کے ہیڈ کلرک کیسر اقبال نے 1 ارب 23 کروڑ 50 لاکھ روپے سے زائد مالیت کے منجمد اثاثے احتساب عدالت میں سرنڈر کر دیے. تو جس ملک کے اندر 40 ارب کی کرپشن اور بدلے میں آپ اگر 1 ارب 23 کروڑ دے کر اپنی جان چھڑا لیتے ہیں تو باقی پیسے کہاں گئے؟ ظاہر سی بات ہے نیچے تقسیم ہو گئے ہوں گے اور کیس بنا کر عدالتوں میں پیش کیا گیا ہوگا کہ جناب ہم نے ملزم سے ریکور کیا، قانون یہ کہتا ہے کہ اس کو ہم نے چھوڑ دینا ہے کیونکہ سرنڈر کر رہا ہے، اور قانون یہ ہے کہ اس کو پلی بارگن. آئی ڈونٹ نو کہ اس وقت اس کی کیا سچویشن ہے، لیکن یہ پلی بارگن کا ایک قانون موجود تھا جس کے ذریعے اگر آپ پیسے سرنڈر کرتے ہیں اور آپ بارگین کر لیتے ہیں تو نیب اسے استعمال کرتا تھا اپنی گلوریفیکیشن کے اندر کہ دیکھیں ہم نے اتنی ریکوری کر لی اور اتنے پیسے ہم ریکور کر چکے ہیں جو پاکستان کی عوام کا پیسہ تھا، ٹیکس پیئر کا پیسہ تھا، تو اسے گلوریفیکیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. لیکن یہ ہماری جو سیاسی جو منظرنامہ ہے یا سسٹم ہے اس کا ایک سیاہ باب ہے پاکستان کے اندر، اور یہ ایک واردات ہے، چور دروازہ ہے جہاں پہ پہلے کرپشن کرو، 2 لوگوں کو پکڑوا دو، پھر ان کو سرنڈر کرواؤ اور پلی بارگن کر کے جو ہے وہ سارا پیسہ ہضم کر جاؤ. اس سے بہترین کاروبار پاکستان میں، کرپشن سے بہترین کاروبار جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. کرپشن اسی طرح کی جاتی ہے اور اس کی یہ کلاسیکل ایگزامپل ہے کوہستان سکینڈل. اور اس میں آپ کو ایران امریکہ جنگ کے حوالے سے یہ اپڈیٹ دے دوں کہ ایران نے ڈرونز کی پیداوار دوبارہ شروع کر دی ہے اور امریکی اخبار کی طرف سے یہ ایک رپورٹ سامنے آئی. امریکی چینل نے انٹیلیجنس حوالے سے انکشاف کیا ہے کہ ایران کی فوجی بحالی توقع سے زیادہ تیز ہے اور ایران نے ڈرون پیداوار دوبارہ شروع کر دی ہے. امریکی چینل کے مطابق ایران کی تیاری سے خطے میں سیکیورٹی خدشات ایک بار پھر بڑھ گئے. اس حوالے سے امریکی عہدیدار نے یہ بھی کہا کہ ایرانیوں نے بحالی معاملات میں انٹیلیجنس کمیونٹی کے تمام اندازوں کو پیچھے چھوڑ دیا. دیکھیں 2 چیزیں اس خبر کے ساتھ جڑی ہوئی. ایک تو ایران اگر آج آپ حملہ کریں گے ایران اسی طرح اس کا جواب دے گا، ایران نے جواب ماضی میں بھی دیا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ایک نیریٹو بلڈنگ جو ہے کی جاتی ہے، یورینیم ہے ان کے پاس، یہ ایٹم بم بنانے جا رہے ہیں اور دیکھیں خطے کے اندر یہ جو جملہ ہے کہا نا کہ خطے کے اندر سیکیورٹی کے خدشات بڑھ گئے. جب تم اپنی فورسز کو مڈل ایسٹ میں اتارتے ہو اس وقت سیکیورٹی کے خدشات نہیں بڑھتے. جب تم جنگوں کا آغاز کرتے ہو چاہے وہ افغانستان ہو چاہے وہ عراق ہو، اس وقت خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال پیدا نہیں ہوتی. پراکسیز بنا کر دنیا میں مسلم ممالک کے اندر تم نے یہ سب کام کیا، اس وقت سیکیورٹی کا معاملہ نہیں آتا. لیکن چونکہ ایران کے بارے میں یہ خبر ہے ایران کے حوالے سے کہ جی یہ ڈرون بنا رہے ہیں اور ہم نے ان کو روکنا ہے اور علاقے کی سیکیورٹی متاثر ہو رہی ہے، تو میڈیا آپ کو اس قسم کی، اور یہ دیکھیں میڈیا کون سا ہے، امریکن میڈیا. تو ایک اور خبر، اور یہ بھی خبر اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ یورینیم کی حوالگی کا معاملہ ہے اور اس پر ایران نے بڑا واضح کر دیا کہ ہم اپنے فیصلے خود کریں گے. مصباح خامنائی کے حوالے سے بھی اسی قسم کی سٹیٹمنٹ جو وہ سامنے آئی. لیکن روس نے اب اس کا ایک ری ایکشن دیا. روس یہ کہتا ہے جی کہ ایران جوہری ذخائر سے متعلق فیصلہ صرف ایران کو کرنا ہے، اور ترجمان روسی وزارت خارجہ کے مطابق ایران کا معاملہ صرف ایرانی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے سفارتی چینلز کے ذریعے ہی حل ہو سکتا ہے. افزودہ یورینیم کے حوالے سے ممکنہ حل عمل درآمد میں تہران اور واشنگٹن کی مدد کے لیے تیار ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مدد ضرور کریں گے، فیصلہ اب ایران نے کرنا ہے کہ آپ اپنا اس یورینیم کو ماسکو شفٹ کرنا چاہتے ہیں یا کہیں اور. فیصلہ آپ کر کے ہمیں بتا دیں اور ہم اس کے اوپر پھر عمل کریں گے. لیکن دوستو اگر یہ یورینیم ایران میں رہا تو یقیناً اس کے اوپر دوبارہ حملہ ہوگا، اور اگر یہ یورینیم کہیں اور منتقل کر دیا جاتا ہے تو یقیناً امریکہ کو ایک فیس سیونگ چاہیے اور وہ فیس سیونگ حاصل کر کے پیچھے ہٹ جائے گا. لیکن ایران بدلے میں اپنے اوپر لگنے والی تمام سینکشنز کو اٹھوانا چاہتا ہے، اور ایران بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ سینکشنز اگر ہمارا نقصان تم پورا نہیں کر سکتے تو کم از کم جو ہماری سینکشنز ہیں ان کو تمہیں ہٹانا پڑے گا تاکہ ہم اپنے تیل کو برآمد کر کے تجارت کر کے اپنا نقصان کم از کم پورا کر سکیں. یا وہ پیسہ جو اس وقت دنیا کے مختلف بینکس کے اندر موجود ہے یہ پیسہ ایران کے حوالے کیا جائے. تو میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ اگلے 24 گھنٹے بہت ہی امپورٹنٹ ہیں، اور میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ حج کے دوران خدا نخواستہ اگر یہ حملہ کیا جاتا ہے تو پھر ایران بھی اس کا جواب دے گا نا. اس وقت 8000 کے قریب پاکستانی جو فوجی ہیں وہ اس وقت سعودی عرب میں موجود ہیں حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے، اور اگر مسلمان ملک کے اوپر حملہ کرے تو obviously یہ مسلمانوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے.
पाकिस्तान सर मौजूद है और हज के दौरान अगर ये काम होता है तो ये मुस्लिम दुनिया के लिए बहुत ही मुश्किल सिचुएशन बन जाएगी। एक ऐसी जंग का आगाज़ हो जाएगा, फिर आपने आगाज़ तो कर दिया लेकिन फिर इख्तिताम कैसे होगा ये आपके कंट्रोल में नहीं होगा। आज तो आपने कहा ना जंग बंदी कर दो 3 दिन के लिए, 2 हफ्तों के लिए, 2 महीनों के लिए, 60 दिन के लिए, और हम दोबारा आएंगे अगर हमारे मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते। लेकिन खुदा न खास्ता अगर ये हमले हुए और इन हमलों का दायरा वसी कर दिया गया तो फिर ईरान ने भी कह दिया कि भाई हम फिर इलाकाई हदूद से बाहर निकल कर तुम्हारे ऊपर हमला करेंगे। तो इस तनाज़ुर में भी आपने इसको याद रखना है। और फिर आपको ये खबर दें कि भारत के अंदर एक कॉकरोच जनता पार्टी ये जी बना दी गई है और इसको बनाने के पीछे चीफ जस्टिस जो भारत के हैं उनका हाथ है। अब भारत के चीफ जस्टिस ने एक ऐसा जुमला कहा जिसका ऑब्वियसली तनकीद करना या तंज करना मकसद था, लेकिन रिएक्शन के तौर पर जो भारत के नौजवान हैं उन्होंने इसे इतना संजीदा लिया और अपना गुस्सा इस जुमले के बाद इस अंदाज में निकाला कि उन्होंने एक कॉकरोच जनता पार्टी के नाम से एक नई जमात जो है उसकी फॉर्मेशन की है। तफसीलात के मुताबिक भारत में कॉकरोच जनता पार्टी बना दी गई है और असल तनाज़ा क्या था ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये क्या वाकई कोई ऐसी पार्टी एग्जिस्ट करती है या फिर ये सिर्फ एक सोशल मीडिया कैंपेन है। तफसीलात के मुताबिक 15 मई 2026 को भारतीय सुप्रीम कोर्ट में एक समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने बाज़ बेरोज़गार नौजवानों और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को कॉकरोच और पैरासाइट्स जैसे अल्फाज से तशबीह दी, जैसा कि पाकिस्तान में कहा जाता है कि देखें जी नौजवान बदतमीज़ हो गए हैं। जो भी कोई अपना हक मांगता है ना तो रियासत उसे बदतमीज़ कहती है, या अगर आप उसकी एक कदम आगे जाकर तशरीह देखें तो उसे दहशतगर्द भी बना दिया जाता है, उसके ऊपर केसेस हैं, उसको मारा जाता है, उसको ख़त्म करने की एक बाकायदा प्लानिंग, नैरेटिव बिल्डिंग प्लस कानून और फिर सज़ाएं और फिर आपकी अदालतें, या फिर आप अदालतों के अलावा भी आप अपना हिसाब बराबर कर सकते हैं। यानी कुछ डाले वाले आएंगे आपको उठाकर ले जाएंगे और आप अगर उनसे सवाल करेंगे तो आपको उसका जवाब जो है वो उठा कर दिया जाता है। अब भारत के अंदर क्या हुआ कि चीफ जस्टिस साहब जब कुर्सी पे बैठे तो उनको ऑब्वियसली ये हमारी अगर आप देखें ना भारतीय कोर्ट्स और पाकिस्तान की कोर्ट्स और इस खित्ते में जितनी भी अदालतें ये यहाँ का मिजाज है। और दोस्तों आपको बाहर की दुनिया में इस किस्म की अदालतें रिमार्क्स देती हुई नजर नहीं आती। आप हैं कौन भाई? आप नौजवानों को तनकीद करते हैं। पाकिस्तान में मुस्लिम नून कहती है कि देखें नौजवान बदतमीज़ हो गए, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बदतमीज़ी है। सवाल करें, नौकरी का सवाल करें, मुस्तकबिल का सवाल करें, इंटरनेट पे सवाल करें, तुम्हारे जमहूरी ये जो रेड लाइंस तुम क्रॉस करते हो इस पर सवाल करें तो उन्हें बदतमीज़ या दहशतगर्द करार दिया जाता है। यही सूरत हाल इस वक्त भारत के अंदर भी थी। बेरोज़गारी है, लोगों के पास नौकरियां नहीं है, बच्चे वहाँ के डिग्रियाँ लेकर मारे मारे फिरते हैं। और जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने गया तो जज साहब अपनी आदत से मजबूर, अपनी सिस्टम की आदत से मजबूर, क्योंकि वो उसी सिस्टम से निकल कर एक जज बने, तो उन्होंने कहा कि क्यों ना यही अल्फाज का चुनाव किया जाए। उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए। 15 मई को होता क्या है, चीफ जस्टिस ने बाज़ बेरोजगार नौजवानों और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को कॉकरोच और पैरासाइट जैसे अल्फाज से तशबीह दी। उनका कहना था जी कि कुछ लोग नौकरी ना मिलने पर सोशल मीडिया एक्टिविस्ट बन जाते हैं, हर इदारे पर तनकीद करते हैं, आरटीआई और मीडिया के जरिए सिस्टम पर हमला करते हैं। और बाद में उन्होंने वजाहत दी कि उनका इशारा तमाम नौजवानों की तरफ नहीं बल्कि जाली डिग्रियों वाले मखसूस अनासिर की तरफ था, मगर तब तक सोशल मीडिया पर शदीद रद्दअमल आ चुका था। यानी जिसको नौकरी नहीं मिलेगी उसकी डिग्री भी जाली है और वो आपके मुल्क का शहरी भी नहीं है। पाकिस्तान में मेरे भाइयों यही काम हो रहा है। यहाँ भी सवाल करने वालों को या तो उसको नौकरी मिलती नहीं है, जो सवाल करता है सहाफ़ियों को वैसे ही गला दबाया जा रहा है। और ये जो कम्युनिटी जर्नलिज्म है, हर बंदा जिसके हाथ में मोबाइल है वो सहाफ़ी है, वो कम्युनिटी जर्नलिज्म कर रहा है, वो दुनिया को दिखाता है। आप देखेंगे पाकिस्तान में पिछले 4-5 दिनों के अंदर 15 से 20 ऐसी वीडियोस मंजरेआम पर आई, किसी गरीब की, किसी हाकिम की, किसी गार्ड की, वो जुल्म कर रहा है। और जिन लोगों की बात नहीं सुनी जाती, लोग क्या करते हैं, खुद से सोशल मीडिया पर ख्यालात का इजहार करते हैं या फिर आपको दिखाते हैं आपके मुआशरे की असल पिक्चर। तो ये आप इसे सिर्फ अगर आप नौजवानों के साथ जोड़ें तो ये तासुर ठीक नहीं है। आप अपने आप को ठीक करो, अपने सिस्टम को ठीक करो। दोस्तों अब ये मामला यहाँ रुका नहीं, ये मैं आपको पहले पूरी कहानी सुना देता हूँ, फिर इस पर बात भी करेंगे। इसी रद्दअमल के दौरान 30 साल भारतीय नौजवान और पीआर ग्रेजुएट अभिजीत दीपिके ने सोशल मीडिया पर तंजिया पोस्ट की। क्या हुआ अगर सारे कॉकरोच इकट्ठे हो जाएं? क्या हो अगर सारे कॉकरोच इकट्ठे हो जाएं? ये जुमला वायरल हो गया और फिर इसने कॉकरोच जनता पार्टी के नाम से इंस्टाग्राम और एक्स अकाउंट बनाने और एक वेबसाइट भी जिन्होंने लॉन्च कर दी है। नौजवानों के लिए गूगल फॉर्म मेंबरशिप शुरू की गई। और नाम इतना वायरल क्यों हुआ? अब इसका नाम ना एक और जमात है जी, भारतीय जनता पार्टी। अब बीजेपी से आप पूछेंगे ना कि मुल्क के अंदर हालात ऐसे क्यों हैं, तो उन्होंने भारतीय को निकाल कर वहाँ पर कॉकरोच जनता पार्टी इसका नाम रख दिया।
اور یہ جو جنریشن زیڈ ہے جی اس کی طرف سے ایک طنز کیا گیا، اور اس تحریک کو اتنی سپورٹ کیوں ملی یہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ دوستو، امتحانی پرچے لیک ہونے کے سکینڈلز آئے، مہنگائی، سوشل میڈیا پر دباؤ، سیاسی پولرائزیشن، نوجوانوں کو غیر سنجیدہ نسل سمجھنے کا تاثر دیا جاتا ہے، یہ بھارت کے اندر بھی یہ مسئلہ ہے۔ تو اس کے بعد ایک ریئیکشن نوجوانوں نے، جنریشن زیڈ نے بھارت کے اندر بھی دیا ہے۔ دوستو، رپورٹ کے مطابق بھارت میں ہر سال تقریباً 80 لاکھ گریجویٹس نکلتے ہیں، مگر گریجویٹس میں بے روزگاری کی شرح 29% بتائی جاتی ہے۔ اور ابتدا میں میم بیس تنزیہ مہم تھی، مگر اب اس نے ایک ڈیجیٹل احتجاجی تحریک کی شکل اختیار کر لی ہے، اور رپورٹس کے مطابق اس پلیٹ فارم نے 5 نکاتی منشور بھی جاری کیا، جس میں امتحانی نظام میں کرپشن کے خلاف اقدامات، آزادی اظہار، خواتین کی نمائندگی، ریٹائرڈ ججوں کے سیاسی عہدوں پر پابندی، سیاسی ہارس ٹریڈنگ کے خلاف قوانین جیسے مطالبات شامل تھے۔ اور اس کے بعد دیکھتے دیکھتے اب یہ نمبرز بڑھ رہے ہیں۔ بعض رپورٹس میں یہ 30 لاکھ اور بعض میں 50 لاکھ اور بعض میں 80 لاکھ سے زائد فالوورز اس کے بتائے جاتے ہیں۔ اور اب کیونکہ فرسٹریشن ہے معاشرے میں، جب آپ لوگوں کو حقوق نہیں دیں گے تو فرسٹریشن جو ہے پھر بڑھتی ہے، اس کا نتیجہ پھر آپ کو ایسا ہی کاکروچ جنتا پارٹی کی شکل میں نظر آئے گا۔ اسے آپ طنز سمجھیں، آپ اس کو تنقید سمجھیں، لیکن یہ بھارت کے نوجوانوں کی آواز ہے۔ اب میں پاکستان کے نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ اس قسم کی آوازیں کب اٹھائیں گے۔ اگر آپ اپنے کسی سیاسی جماعت کے ساتھ منسلک نہیں ہونا چاہتے، یہ آپ کی مرضی، دیٹ از یور چوائس، لیکن یار اپنے مقاصد، اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کے ساتھ تو اپنے آپ کو اٹیچ کرو اور اس ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی۔ اللہ نگہبان۔